बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज थोड़ी गल कर लईए घर को आग लगी घर के ही चिराग से। तुसी भी कहोगे कि एक ही गल होगी, भाई यही तो गल है। आज कुछ खबरें ऐसी हैं कि जिसमें ऐसे ही लगता है कि घर को घर के ही चिरागों से आग लगी। और चिराग कौन से हैं कि देखें, ट्वीट के ज़रिए यानी कि सोशल मीडिया पे पोस्ट डाली जाती है कि सियासी कमेटी ने डाइल्यूशन कर दी। सोशल मीडिया के ज़रिए ट्वीट की जाती है, पोस्ट डाली जाती है कि सियासी कमेटी ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से मुलाकात के लिए एक नया रास्ता अपनाया गया है। रास्ता क्यों है? पहले सिर्फ सेक्रेटरी जनरल अप्रूव करते थे लिस्ट कि सलमान अकरम राजा साहब लिस्ट देंगे, लेकिन कल सोशल मीडिया पे ही आपने देखा कि इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान ने कहा कि KPK का जो माइंस एंड मिनरल एक्ट है उसको जब तक खान साहब की अप्रूवल नहीं होती, खान साहब खुद अप्रूव नहीं करते, अवाम को उस पर क्या लाए अमल इख्तियार करना है पैगाम नहीं देते, उस पर अमल दरामद ना किया जाए। और मुलाकातें भी सिर्फ सेक्रेटरी जनरल के कलम से जो नाम लिखे जाएं वो जाएं अंदर। लेकिन सियासी कमेटी का एक अलामिया जारी कर दिया गया है कि हुण 3 लोग डिसाइड करेंगे, यानी कि बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा और इंतज़ार पंजोता साहब। अब इसमें देखने की बात यह है कि जलेबी की तरह का सीधा किस्म का नोटिफिकेशन इशू किया है सियासी कमेटी ने तहरीक इंसाफ की। तुसी भी कहोगे जलेबी की तरह सीधा क्यों? भाई देखें, इसमें बड़ी जो PTI की सियासी कमेटी का एलानिया सो कॉल्ड एलानिया जारी किया गया, इसमें भी बड़ी उलझने हैं। उलझने ये हैं कि उसमें क्लियरली सियासी कमेटी के एलानिया में कहा गया है कि 3 मेंबर्स की ये जो कमेटी है ये अरसाल करेगी जेल की अथॉरिटीज़ को, यानी कि देयर इज़ मैनी अ स्लिप बिटवीन द कप एंड द लिप। और उनकी बहन की जो कल बयान आया है ये उसके बिल्कुल ऐन तजाद में सियासी कमेटी ने फ़ैसला किया है। अलीमा खान साहिबा ने फरमाया था कि अगर एक आदमी को भी जेल इंतज़ामिया रोकती है, नहीं जाने देती, तो फिर इत्तेजाजन कोई भी ना जाए। लेकिन सियासी कमेटी ने तो कमाल ही कर दिता, उन्होंने तो ऐन इसके ऑपोजिट रविश इख्तियार करते हुए कहा कि अगर एक इंसान को, एक शख्स को अंदर जाने की किसी लीडर को इजाज़त नहीं देती इंतज़ामिया, तो फिर बाकी लोग जेड़े ने वो इत्तेजाजन अंदर चले जाएं, यानी कि मुलाकात करने लिए चले जाएं। तो डाइल्यूट कर दिया गया है सलमान अकरम राजा की पावर्स को, यानी कि पहले तो सिर्फ सलमान अकरम राजा नाम दे सकते थे, अब 3 लोगों की कमेटी बना दी है। और मज़ीद इसमें जो ये सियासी कमेटी तहरीक इंसाफ ने फ़ैसले किए हैं, इसमें मज़ीद इमरान खान की आवाज़ को दबाने का मुकम्मल बंदोबस्त कर दिया गया है। अब एक इसमें एक और जो PTI की सियासी कमेटी ने, पॉलिटिकल कमेटी ने फ़ैसला किया है, इसमें एक और बहुत ही ख़तरनाक रविश ये है कि वो जो 3 मेंबर्स की कमेटी बनाई गई है चेयरमैन तहरीक इंसाफ जनाब इमरान खान से मुलाकातियों की जो नामों की फ़हरिस्त जिसको तयन करेगी, उसमें एक और जो बड़ी डेंजरस रविश है वो ये है कि इस 3 मेंबर कमेटी में से कोई एक शख्स जो है वो भी अरसाल कर सकते हैं, यानी कि उसमें कोट अनकोट लिखा गया है जो सियासी कमेटी ने फ़ैसला किया कि कोई इसमें से किसी भी शख्स को ये इख्तियार हासिल है कि वो अरसाल कर दे लिस्ट जी है जेल इंतज़ामिया नूं। यानी कि हो सकता है कि सलमान अकरम राजा को लूप में ही ना लिया जाए और बाकी 2 मेंबरान अरसाल कर दें, नहीं तो गौहर साहब आप ही ना भेज दें। तो जब मैं कहती हूँ ना कि घर को आग लगी घर के ही चिराग से, पैगाम नहीं देते, उस पर अमल दरामद ना किया जाए। और मुलाकातें भी सिर्फ सेक्रेटरी जनरल के कलम से जो नाम लिखे जाएं वो जाएं अंदर। लेकिन सियासी कमेटी का एक अलामिया जारी कर दिया गया है
کہ ہن 3 لوگ ڈیسائیڈ کریں گے، یعنی کہ بیرسٹر گوہر، سلمان اکرم راجہ اور انتظار پنجوتا صاحب۔ اب اس میں دیکھنے کی بات یہ ہے کہ جلیبی دی طرح دا سدھا قسم دا نوٹیفیکیشن ایشو کیتا ہے سیاسی کمیٹی نے تحریک انصاف دی۔ تسی بھی کہو گے جلیبی دی طرح سدھا کیوں؟ بھئی دیکھیں اس میں بڑی آپ سمجھ جائیں کہ اب سیاسی کمیٹی تحریک انصاف ایک ڈیمولیشن سکواڈ کی طرح سامنے آ گئی ہے، جو جسے کہتے ہیں نا کہ اپنے خود کے ہی گھر کو تیس جیسے علیمہ خان گائیڈ کریں گی، کیونکہ خون پھر بھی خون ہوتا ہے۔ علیمہ خان خان صاحب کی آواز ہے، اور جب تک خان صاحب ڈائریکٹلی پیغام نہیں دے سکتے، عوام سے بات نہیں کر سکتے، تو پھر سب سے اوتھینٹک ایسے ماحول میں آواز علیمہ خان کی سمجھی جائے گی۔ اچھا، اب دوسرا پہلو یہاں پہ اہم یہ ہے کہ جو 3 ممبر امریکن ڈیلیگیشن، جو امریکن کنگریشنل ڈیلیگیشن پاکستان آیا ہوا ہے، وڈے کروں میں مان آئے نے نا، تو اس میں بھی یہی بات فٹ بیٹھتی ہے کہ گھر کو آگ لگی گھر کے ہی چراغ سے۔ بھئی مرغیاں ویچن والے نے پی ٹی آئی نو بھی ویچ دیتا، ساڈا بھی جماعت دا سودا کر دیتا، تسی کہو گے او کیویں؟ کیونکہ دیکھیں نا، کیونکہ یہ بات تو تھمب رول آف ڈپلومیسی ہے، انٹرنیشنل ڈپلومیٹک نارمز ہیں کہ ہر قوم، ہر نیشن اپنا تو نیشنل انٹرسٹ امریکہ کا ہے کرٹیکل منرلز، اور وہ منرلز ہیں خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں۔ بلوچستان تو ویسے ہی بند کیتا ہوا ہے، لیکن کے پی کے میں یہ جو نیا مائنز اینڈ منرل ایکٹ لایا جا رہا ہے، جس میں چیئرمین تحریک انصاف خان صاحب کی اوپینین، ان کی گائیڈ لائنز شامل نہیں ہیں، تو نیشنل انٹرسٹ امریکہ کا ہے کہ سانو کرٹیکل منرل مل جان، اور پاکستان کا نیشنل انٹرسٹ کون ڈیسائیڈ کرے گا، یہ ہوں اللہ دے حوالے وے۔ اسی کہ جو کنگریشنل ڈیلیگیشن آیا ہے، ان کا مین مقصد ہے اپنے نیشنل انٹرسٹ کو پروموٹ کرنا، تو پھر ساڈیاں نے کہانی تے دے دیتی کہ بھئی اسی تہاڈا نیشنل انٹرسٹ پروموٹ کران گے، تانوں جڑے بھی منرل چاہیے نے، باویں بند بلوچستان ہوئے یا سمرنگ خیبر پختونخوا کے غیور عوام ہوں، اسی تانوں کسی نہ کسی طریقے نال کرٹیکل منرلز دوا دیاں گے۔ تو پھر کنگریشنل ڈیلیگیشن کی وہ جو ڈائلیوٹ ہو گئی پالیسیز، وہ بھی ٹھنڈے پہ گئے، نرم ہو گئے، تے ہن سنیا ہے کہ چیئرمین تحریک انصاف سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی، جو 3 رکنی کنگریشنل ڈیلیگیشن اسلام آباد میں آیا ہوا ہے۔ ان کا مین ٹارگٹ تو تھا ہی پاکستان میں جمہوریت کی پروموشن، لیکن لگتا ہے کہ وہ امریکن نیشنل انٹرسٹ میں اپنے کرٹیکل منرلز کی ایکسکویشن کے چکر میں پاکستان میں جمہوریت کی بقا کو بھول گئے ہیں۔ پاکستان میں جمہوریت کی بقا کو بالائے طاق رکھ دیا گیا ہے فی الحال۔ دل کے دریچوں میں، زندگی کے فریبوں میں محو ہوں میں، محو حیات میں۔ جاگتے رہنا، میرے تے نہ رہنا۔ ٹل نیکسٹ ٹائم، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔